अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जवार अवान और आप देख रहे हैं जवार मोटर्स यूट्यूब चैनल। बहुत से दोस्त पूछ रहे होते हैं कि जवार भाई हमारे पास 3 न्यू गाड़ियों का ऑप्शन है और हमें कौन सा ऑप्शन चूज करना चाहिए। हमें होंडा सिटी टॉप ऑफ द लाइन 1.5 लेनी चाहिए, या फिर हमें यारिस टॉप ऑफ द लाइन 1.5 लेनी चाहिए, या फिर हमें स्विफ्ट सुजुकी स्विफ्ट GLX टॉप ऑफ द लाइन वेरिएंट लेना चाहिए। तो इन तीनों में से हमें कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए? हम न्यू गाड़ी लेने जा रहे हैं। ये तीनों गाड़ियां एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल हैं। सो इनमें से कौन सी गाड़ी आपको लेनी चाहिए? जो मैं आपको गाड़ी रिकमेंड करूंगा, अगर मैं आपकी जगह होता और मेरे सामने ये 3 ऑप्शन होते तो मैं कौन सा ऑप्शन जो है वो यूटिलाइज करता। मेरी पसंद और आपकी पसंद में फ़र्क हो सकता है, मेरी यूज़ में और आपकी यूज़ में भी फ़र्क हो सकता है। तो वो भी मैं आपको बताता हूँ कि आपने कौन कौन सी चीज़ें देख के फिर इनमें से एक गाड़ी सेलेक्ट करनी है। मुकम्मल A to Z आपको बताता हूँ। मशवरा सुनना तो होता है ना ही। अगर आप टोयोटा की गाड़ी लोगे तो मुझे कोई टोयोटा से मैं कोई स्पॉन्सरशिप तो करता नहीं हूँ, और ना ही मुझे कोई 1 करोड़ रुपया भी दे तब भी मैं स्पॉन्सरशिप नहीं लेता, क्योंकि इसमें फिर वो समझो कि बंदा बिक जाता है और अपनी कीमत नहीं लगवानी चाहिए। सो अगर आप लोग यारिस लेने जा रहे हो या कोई भी गाड़ी लेते हो, मेरी पॉकेट में 10 रुपए भी नहीं आने, ठीक है? ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, मैं पहले आपको बता रहा हूँ। मेरे पास अगर तीनों गाड़ियों में ऑप्शन हो तो मैं कौन सी गाड़ी लूंगा? सबसे पहले अगर हम तीनों गाड़ियों की प्राइस की बात करें तो सबसे जो लो प्राइस में गाड़ी आती है वो है स्विफ्ट। ये तकरीबन 47,19,000 रुपए की इसकी अनवाइस है। उसके ऊपर फिर फैलर नॉन फैलर टैक्स और रजिस्ट्रेशन तो सारी गाड़ियों की हमें करानी पड़ेगी। अगर मैं होंडा सिटी की बात करूं, जो यारिस की बात करूं, सो यहाँ पर जो सिटी एस्पायर टॉप ऑफ द लाइन CVT है तो इसकी 58.5 लाख 58,49,000 इस गाड़ी की फैक्ट्री प्राइस है। अगर हम यारिस की बात करें तो यारिस की जो प्राइस है वो ज़्यादा है सिटी से भी। यारिस अगर आप टॉप ऑफ द लाइन वेरिएंट लेंगे ना, जिसके अंदर आपको ब्लैक इंटीरियर मिलता है, तो उस गाड़ी की प्राइस है 63,19,000 रुपये, ठीक है? अगर आप बेज में लेंगे तो 62,55,000 है। तो यारिस तो भैया यहाँ पर अगर हम कीमत की बात करें तो यारिस ने तो कमाल ही कर दिया है, क्योंकि 58 लाख और तकरीबन 4 लाख रुपए आपको सस्ती मिल रही है यहाँ पर सिटी। और अगर हम बात करें स्विफ्ट की तो वो तो खैर 47,19,000 की आपको काफ़ी रीज़नेबल प्राइस में मिल रही है। लेकिन अगर इन तीनों गाड़ियों को हम आपस में फीचर वाइज कंपेयर करें तो कहीं पर कोई ऐसा बड़ा फीचर नहीं है कि जो किसी एक गाड़ी में हम कहें कि इसमें ज़्यादा है। अब हमने देखना है जो मेजर चीज़ है, हमने फ्यूल खर्च को मद्देनज़र रखना है, और हमने गाड़ी के लेग एंड हेड रूम को मद्देनज़र रखना है, कि हमने पैसेंजर को भी मद्देनजर रखना है कि हम कितने लोग ट्रेवल करते हैं। सो हमें जो है इस बजट में कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए? देखें, जो यारिस है या फिर सिटी है या फिर यहाँ पर जो है स्विफ्ट आ रही है, ये तीनों तकरीबन एक ही कैटेगरी की गाड़ियां हैं। लेकिन क्योंकि जो स्विफ्ट है ये आपको हैचबैक में मिलती है, तो एक सूरत में आप हैचबैक की तरफ जा सकते हो कि आपको एक कॉम्पैक्ट गाड़ी चाहिए, जो आपको हैचबैक चाहिए, और आप जो है आपकी गिराज कैपेसिटी का इशू है, या फिर आप को इतना ज़्यादा चीज़ें आपको कैरी नहीं करनी पड़ती हैं अगर आप लॉन्ग पे जाते हो, तो फिर आप सबसे पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप स्विफ्ट ले सकते हो, ठीक है? लेकिन ये मैं आपकी ज़रूरियात के मुताबिक बता रहा हूँ। अगर आपको ज़्यादा कैपेसिटी चाहिए, मतलब आप कहते हो डिग्गी वाली गाड़ी हो, तो आगे जो 2 गाड़ियां आ रही हैं यारिस और सिटी, तो यारिस और सिटी में हमें दो में से एक गाड़ी जो है हमने चूज करनी है कि हमें कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए। मैं इस चीज़ से बिल्कुल, आप लोग भी बखूबी वाकिफ हो कि टोयोटा ने यारिस की जो फ्रंट है उसको उन्होंने जो है अपलिफ्ट कर दिया, लेकिन जो रियर एंड है वो वही है। वहां पर आपको जो लेग एंड हेड रूम है उसमें कोई चेंजिंग नहीं है, कोई मेजर चेंजिंग आपको गाड़ी के डैशबोर्ड में नजर नहीं आती। मतलब वो ऐसे लगती है यारिस के, एक जो गाड़ी हो ना, एक आप न्यू गाड़ी लेते हो और जिस तरह वो यंगस्टर एक गाड़ी को अपलिफ्ट करा देते हैं, तो वो थोड़ा पीछे और आगे से देखो ना तो एक फेक व्यू आता है, समझ नहीं आती। गाड़ी आगे से थोड़ी फ्रंट लुक चेंज हो गया है, पीछे से वही यार ऐसा है, तो वो एक देखने में गाड़ी फिर भी हमें जो है ना कॉम्पैक्ट ज्यादा हो जाती है, मजा नहीं देती। अगर इन दो गाड़ियों में से मुझे लेनी पड़े तो मैं होंडा सिटी लूंगा। उसकी मैं आपको रीजन बताता हूँ कि होंडा सिटी ना तो अपलिफ्ट है, ना ही किसी किस्म को उसके ऊपर दोबारा जो है होंडा ने, हाँ ये है कि अब आपको होंडा सिटी के अंदर जो इंटीरियर है उसमें आपको चेंजिंग नजर आएगी। उन्होंने थोड़ा इंटीरियर को चेंज कर दिया, एक्सटीरियर उसका वही होगा। तो अगर
ہونڈا سٹی اور ہونڈا سٹی اور اس کو میں آپس میں کمپیئر کروں یارس کو فیول ایوریج میں، تو دونوں میں آپ کو برابر 12-13 سٹی ایریا میں اور لانگ پہ 15 سے 16 دونوں گاڑیاں دیتی ہیں۔ اگر میں بات کروں دونوں گاڑیوں کی خوبصورتی میں تو میں سٹی کو 10 میں سے 10 نمبر دوں گا، اور میں جو یارس ہے اس کو 10 میں سے 7 نمبر دوں گا۔ جو ہمارے یہاں اس کیٹیگری میں آ رہی ہے سوئفٹ، تو سوئفٹ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ کن آپ کو ضروریات کے مطابق جو کون سی ایسی ضروریات ہے کہ آپ کو جو ہے سوئفٹ کی طرف جو ہے جانا چاہیے۔ سو اگر آپ کا جو بجٹ ہے آپ افورڈ نہیں کر سکتے تو پھر پہلا آپ کا آپشن سوئفٹ بیسٹ ہے، زبردست ہے، سوئفٹ اچھی گاڑی ہے، فیول ایوریج ان دونوں گاڑیوں سے آپ کو وہ اچھی دیتی ہے۔ یہ جو نیو والی سوئفٹ ہے، پہلے والی سوئفٹ کی بری تھی، آپ سوئفٹ لے سکتے ہو، گاڑی میں آپ کو جو ہے ڈرائیو اچھی ملے گی، فیچر اچھے ملتے ہیں، لک اچھی ہے۔ اگر آپ 50 ملین سے زیادہ کا 50 ملین نہیں 50 لاکھ 5 ملین کا زیادہ آپ افورڈ نہیں کر سکتے تو پھر آپ نے سوئفٹ ہی لینی ہے۔ اگر آپ کا بجٹ زیادہ ہے، مطلب آپ کو میں نے دونوں گاڑیوں کو بتایا، تو پھر آپ نے ہونڈا سٹی لینی ہے۔ اب ہونڈا سٹی خوبصورتی میں بھی زیادہ ہے، فیول ایوریج برابر ہے، اور ہونڈا جو ہے ہونڈا کا ایک لوگو ایسے ہے کہ دور سے آپ کی پرسنل گاڑی لگتی ہے۔ میں نہیں کہتا کہ یارس جو ہے وہ رینٹ والی گاڑی لگے گی، لیکن یارس کو انہوں نے دیکھا کہ یہ گاڑی ہماری ناکام ہے، کامیاب نہیں ہوئی، تو انہوں نے فرنٹ سے گاڑی کو ضرور اپ لفٹ کیا ہے۔ لیکن وہ میں آپ کو کیا کہوں کہ میں کون سی مثال دوں کہ وہ ایک وہ گاؤں کی ہوتی ہے نا عورتیں، تو جو آنٹیاں ہوتی ہیں، تو ایک لڑکی آئی تو آنٹی نے کہا کہ ماشاءاللہ آج سے آپ بہت جو ہے وہ خوبصورت نظر آ رہی ہیں، تو اس نے کہا کہ وہ میں نے نا آنٹی جی نمازیں شروع کر دی ہیں تو اس لیے چہرے پہ نور آ گئے۔ تو آنٹی نے کہا تہجد بھی پڑھا کرو تاکہ آپ کے پاؤں جو ہے نا وہ بھی سفید ہو جائیں۔ تو میں وہی مثال دوں گا کہ یارس کی چلو فرنٹ سے تو بھیا آپ نے اس کے منہ پہ نور دے دیا ہے، لیکن ذرا اس کی ریئر اینڈ اور ان چیزوں پہ بھی توجہ دے کہ وہ مکمل آپ اس کو جو ہے اپ لفٹ کریں۔ وہ پاکستانی مارکیٹ میں جسٹ اس وجہ سے جو ہے وہ گاڑی مار کھا گئی ہے۔ یہ میں نے آپ کو ایک وہ گاؤں کی آنٹی کا مثال دی کہ اس نے بڑا ویلڈ ریپلائی دیا اس لڑکی کو جس نے کہا کہ جی میں نمازیں شروع کر دی ہیں اس لیے چہرے پہ نور آ گیا۔ تو چہرے پہ نور تو آ گیا یارس کا، لیکن ساتھ میں تہجد کا اہتمام بھی بھیا کرنا ہوگا۔ سو میں اگر آپ کو 100 بات کی ایک بات کہوں تو دونوں گاڑیوں کی اچھا ایک اور چیز ہمیں دیکھنی ہے، دونوں گاڑیوں کی سسپینشن کوئی خاص فرق نہیں ہے۔ ہونڈا کا یہ نہیں ہے کہ جہاں پر آپ کو یارس کا پارٹس میں اگزامپل دیتا ہوں کہ 20,000 کا ملے گا تو وہ آپ کو 40 کا نہیں ملے گا، 1-2 ہزار کا فرق آتا ہے۔ اگر آپ انجن آئل بھی چینج کرتے ہیں تو آپ کو بڑا وہاں پر جو ہے فرق نظر نہیں آتا، تھوڑا سا گراؤنڈ کلیئرنس کا لوگ کہتے ہیں، لیکن وہ بھی آج کل کا جو روڈ کنڈیشن بن گئی ہے ہر جگہ کارپیٹ روڈ ہے۔ تو بھیا اگر میں ان تینوں میں سے گاڑی لیتا، اگر بھیا میں افورڈ نہیں کر سکتا تو پھر میں کدھر جاتا سوئفٹ کی سائڈ پر، پھر بھی میں یارس یا ہونڈا سٹی جو ان کا پہلے والے ویریئنٹ ہے میں کبھی نہ لیتا۔ اگر میں افورڈ کر سکتا ہوں کہ میں دونوں میں سے میرے پاس آپشن ہے تو پھر میں ہونڈا سٹی لوں گا۔ تو یہ میرا مشورہ ہے، باقی بھیا آپ نے اپنی دیکھنا ہے۔ مجھے پرسنلی سٹی جو ہے وہ پسند ہے تو میں اس پہ انویسٹ کروں گا۔ دونوں گاڑیوں کے فیچر بھی کامن ہے، کوئی بڑا آپ کو فرق نہیں ملتا۔ ہاں ہونڈا کی ایک جینون لک ہے، اور جو یارس ہے وہ ایک اپ لفٹ ہوتی ہے، مطلب ایک تھوڑی سی چیز لگتی ہے کہ جس کو بعد میں جو ہے اپ گریڈ کیا گیا ہو۔ کیا آپ بھی میری بات سے اتفاق کرتے ہو کہ آپ کو بھی گاڑی تینوں میں سے ایک لینی ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے کہ آپ کون سی لیں گے، اور یار اپنی سٹی کا نام بھی لکھ دیا کریں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہمیں کہاں کہاں سے جو ہمارے دوست ہیں وہ دیکھتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کرنا۔ اب اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔